अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान समर अब्बास। नाज़रीन, आज की जो सियासी हैपनिंग्स हैं वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। लग रहा था कि आज एक स्लो डे होगा पॉलिटिकली हैपनिंग्स के अतबार से, लेकिन आज एक तरफ तो उस्मान बुज़दार साहब का इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया गया है और नए कायदे ऐवान के इंतखाब के लिए कल पंजाब असम्बली का अहम इजलास तलब कर लिया है। नून लीग ने का डेलीगेशन पहुंच गया है कागजात नामजदगी हासिल करने के लिए हमजा शहबाज साहब के लिए, जबकि दूसरी जानिब से चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो कैंडिडेट होंगे वजारत आला के। अब ये जो मामला है ये अचानक से कैसे हुआ? पहले तो ये तय था काफ लीग का पीटीआई के साथ कि पहले अदम एतमाद का मामला जो है वो सेंटर में निपटाया जाएगा, उसके बाद पंजाब में तब्दीली का जो चैप्टर है वो उस तरफ वो खोला जाएगा। इसीलिए उस्मान बुज़दार साहब ने इस्तीफ़ा जो है वो गवर्नर के बजाय इमरान खान साहब को भिजवाया था और वो इस्तीफ़ा मंजूर नहीं हुआ था। आज सुबह तक वो पंजाब के वज़ीर आला थे। इस फैसले के, इस मंजूरी के बावजूद कि वो उन्हें पंजाब से हटाने का जो फैसला हो चुका था 2-3 रोज़ पहले, लेकिन आज ये इस पे गवर्नर पंजाब ने उसी इस्तीफ़े जो इन राइटिंग जो दिया था उस्मान बुज़दार साहब ने वज़ीर आज़म को लिखा था, उसी पे गवर्नर पंजाब ने मंजूरी दे दी है कि आई एक्सेप्ट योर रेजिग्नेशन, में आपका इस्तीफ़ा मंजूर करता हूँ। इस पर नाज़रीन हुआ ये है कि परवेज़ इलाही साहब गए थे खान साहब के पास, उन्होंने जाके ये कहा कि अगर तो आपके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो जाती है तो फिर तो मेरा भी वज़ीर आला का जो इलेक्शन है वो बहुत बुरी तरह से मुतासिर हो सकता है, फिर मुझे फ़ायदा नहीं है पंजाब में वज़ीर आला का इलेक्शन लड़ने की। बेहतर है कि आप ये फ़ैसला मेरे इन्हीं अदम एतमाद तहरीक जो होनी है इस्लामाबाद में वोटिंग होनी है उस पर, उससे पहले आप पंजाब में नए कायदे ऐवान का इलेक्शन करवा दें। तो इसीलिए कल के दिन का यानी कि 2 तारीख का इंतखाब किया गया है, 2 अप्रैल का, कि पंजाब असम्बली का इजलास होगा और नए कायदे ऐवान का इंतखाब होगा, यानी नए वज़ीर आला पंजाब का इंतखाब होगा कल। चूँकि परवेज़ इलाही साहब ने कन्विंस कर दिया इमरान खान साहब को कि ये होना ज़रूरी है, अगर ये नहीं होता तो फिर मुझे इलेक्शन लड़ने का फ़ायदा नहीं है, जिस पे खान साहब कन्विंस हो गए। दूसरी तरफ अब जो परवेज़ इलाही साहब की सिचुएशन है वो अभी तक तो बहुत अच्छी नज़र नहीं आ रही, लेकिन कुछ इस तरह की इतलात ज़रूर मौसूल हो रही हैं। अनकन्फर्म्ड रिपोर्ट्स आ रही हैं कि पेशावर से कुछ टेलीफोन कॉल्स वगैरह जा रही है कुछ लोगों को पंजाब के अंदर, वहाँ से कुछ कोशिशें हो रही हैं पेशावर से, बरास्ता पेशावर कुछ कोशिशें हो रही हैं परवेज़ इलाही साहब को कामयाब करने के लिए। अब देखना है कि वो चैनल कितना ज़्यादा मौसर साबित होता है परवेज़ इलाही साहब के वज़ीर आला बनने के हवाले से। लेकिन एक चीज़ तय है कि अगर परवेज़ इलाही साहब कल कोई अपसेट या सरप्राइज़ देने में कामयाब अगर हो जाते हैं तो फिर परसों जो तहरीक अदम एतमाद है इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, उसमें भी कोई बड़ा सरप्राइज़ मिल सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि पंजाब में सरप्राइज़ मिल जाए, परवेज़ इलाही साहब बन जाए, लेकिन सेंटर में कोई भी सरप्राइज़ ना आए और खान साहब जो हैं यहाँ तहरीक अदम एतमाद में डिफीट हो जाएं। आज खान साहब ने ये कहा है, आपसे कुछ देर पहले कुछ एंकर से उनकी मुलाकात हुई जिसमें खान साहब ने कहा 2-3 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट खान साहब ने की है। एक तो उन्होंने कहा है कि मैं आखिरी बॉल तक लड़ूंगा, इस्तीफा नहीं दूंगा, वो बात तो पहले भी कर चुके हैं, लेकिन इससे इंपॉर्टेंट बात जो खान साहब ने की वो ये की कि मैं इतवार को एक बड़ा सरप्राइज़ देने जा रहा हूँ। इतवार को खान साहब कोई बड़ा सरप्राइज़ देने जा रहे हैं। अब ये सरप्राइज़ क्या है, किस तरह का सरप्राइज़ हो सकता है? एक बात तो उन्होंने इसमें वजाहत ज़रूर की है कि जो भी वो सरप्राइज़ देने जा रहे हैं ये स्पीकर नेशनल असम्बली के थ्रू वो सरप्राइज़ देंगे। अब अपोजिशन के रहनुमाओं को ये शक पड़ गया है, ये खदशा उनके अंदर पैदा हो गया है कि शायद स्पीकर नेशनल असम्बली जो है वो वोटों की गिनती में, तहरीक अदम एतमाद में जो वोट काउंट है उसमें वैसे तो ये कोई बैलेट पेपर नहीं होता कागज़, जिस तरह से कोई कागज़ अपने नाम लिख के फोल्ड करके डाल दिया। इसमें चूँकि जो असेंबली का हॉल है नेशनल असेंबली काफ़ी बड़ा हॉल है, उसके 2 तरफ लॉबीज़ हैं, एक लेफ्ट साइड पे एक राइट साइड पे। उन लॉबीज़ के अंदर मेंबर्स जाके बैठते हैं, एक तरफ अपोजिशन के मेंबर्स बैठते हैं, एक तरफ जाके हुकूमती मेंबर्स बैठते हैं। इसमें होता यह है कि दरवाजे पे हाजिरी होती है, जब ये कहता है स्पीकर के जो लोग तहरीक अदम एतमाद के हक में हैं वो बाई लॉबी में चले जाएँ, जो इसके अगेंस्ट हैं वो दाएं लॉबी में चले जाएं। तो उसमें फिर ये होता है कि जो लोग अदम एतमाद के हक में होते हैं वो उस लॉबी में जाते हैं, तो डोर से अंदर एंटर होते हुए टुवर्ड्स द लॉबी, पार्लियामेंट के नेशनल असेंबली के हॉल से लॉबी में एंटर होते हुए गेट पे उनकी, दरवाजे पे उनकी एंट्री होती है, वो रोल अपना साइन करते जाते हैं। तो इस तरह से उनका वोट काउंट होता है। तो यहाँ कोई टेक्निकल एरर का भी इतना ज़्यादा मार्जिन है नहीं, लेकिन स्पीकर जो हैं वो वोट काउंट करते हैं नहीं करते, पर्टिकुलरली वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कि जिनके बारे में सुप्रीम कोर्ट कह चुकी है कि जो मुनहरफीन है, जो कोई मेंबर है उसे वोट डालने से नहीं रोका जा सकता, अगर उसे रोका जाता है तो ये उस मेंबर की तौहीन है अगर उसका वोट काउंट नहीं किया जाता या वोट डालने से रोका जाता है। इस पर आज इमरान खान साहब ने जो नाअहली का रेफरेंस है वो भिजवा दिया है स्पीकर नेशनल असेंबली को,
کہ اگر کوئی پاکستان تحریک انصاف کا منحرف رکن، چونکہ خان صاحب نے گزشتہ روز ایک نوٹس نکالا تھا، ایک آرڈر نکالا تھا، خان صاحب نے پارلیمانی پارٹی کو اپنے فیصلے سے آگاہ کیا تھا ان رائٹنگ نوٹس کے ذریعے کہ جو تحریک عدم اعتماد پہ ووٹنگ والا دن ہے اس میں کوئی بھی ممبر ہمارا پاکستان تحریک انصاف کا اسمبلی میں نہ آئے، چونکہ یہاں تو ووٹ اپوزیشن نے پورا کرنا ہے 172 کا فگر جو ہے، اس لیے خان صاحب نے اپنے ممبرز کو پابند کر دیا تھا کہ وہ اسمبلی میں نہ آئے. جب کوئی آئے گا ہی نہیں تو اس کا ووٹ جو ہے وہ کیسے دوسری طرف جانے کا خدشہ ہوگا. تو اس لیے اس پر یہ ہوا تھا کہ چونکہ نوٹس ایشو کر چکے ہیں بطور پارلیمانی لیڈر پاکستان تحریک انصاف کے ارکان کو، تو آج خان صاحب نے ریفرنس بھجوا دیا ہے اسپیکر نیشنل اسمبلی کو، اور امکان یہ ہے کہ اسپیکر اسی ریفرنس کا سہارا لیتے ہوئے پی ٹی آئی کے جو ارکان منحرفین ہیں انہیں ووٹ ڈالنے سے روک دیں یا ان کا ووٹ کاؤنٹ ہی نہ کریں. ہوگا تو یہ انلیگل، لیکن ظاہر ہے اسپیکر کی رولنگ جو ہے اس سے آپ کسی جگہ پہ چیلنج نہیں کر سکتے. بعد میں عدالتوں میں جا کے اپوزیشن والے جو ہیں وہ لگے رہے، لیکن فی الوقت جو ہے خان صاحب اس معاملے کو کیری آن کر لیں گے. وہ پرائم منسٹر کے عہدے پہ اس طرح سے رہ سکتے ہیں اگر وہ اس طرح جانا چاہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ خان صاحب اس طرف جاتے ہیں کہ اسپیکر کے تھرو ووٹ کاؤنٹ کا جو معاملہ ہے اس پہ کوئی الجھن پیدا کر دیں، کوئی معاملے کو خراب کر دیں. ویسے تو انہیں پولیٹیکلی مورلی جو ہے نیومیریکلی وہ دیکھیں تو اس وقت نمبر لوز کر چکے ہیں، اکثریت کی حمایت لوز کر چکے ہیں، تو انہیں عہدہ چھوڑ دینا چاہیے. جیسے فیس کریں، اگر زیادہ لوگ ووٹ کر دیتے ہیں، ووٹ آؤٹ کرتے ہیں تو وہ عہدہ چھوڑ کے چلے جائیں. لیکن اس طرح کی کچھ اشارے آ رہے ہیں کہ شاید خان صاحب وہ جو سرپرائز کی بات کر رہے ہیں، وہ سرپرائز کیا ہو سکتا ہے، وہ دینا بھی اسپیکر نیشنل اسمبلی کے تھرو ہے، تو وہ اس طرح کا سرپرائز بھی ہو سکتا ہے. وہ آج کا ریفرنس جو نائلی کا بھیجا ہے اس سے جڑا ہو سکتا ہے. اچھا، پی ٹی آئی نے عدم اعتماد پر طارق بشیر چیمہ کے ووٹ نہ ڈالنے کی شرط رکھ دی ہے جی، اور پرویز الہی صاحب نے طارق بشیر چیمہ صاحب کو کنونس کر لیا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد پر ووٹ نہیں ڈالیں گے. یوں اپوزیشن کے ووٹ صرف اتحادی اور اپوزیشن کے ارکان کے ملا کے جو 176 پہ پہنچے تھے وہ 175 پر آ گئے واپس، اور اتحادیوں جو پی ٹی آئی کے منحرفین کو ملائیں تو یہ تعداد تقریباً 200 تک چلی جاتی ہے. لیکن فی الوقت فیصلہ یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کے منحرف ارکان ہیں ان کا ووٹ استعمال نہیں کرنا، انہیں ووٹ نہیں ڈالنے دینا، چونکہ وہ ووٹ ڈالیں گے تو تب ان پہ ڈسکوالیفیکیشن والی جو شک ہے 63 ہے وہ ان پہ لاگو ہوگی. آج خان صاحب نے اینکر سے ہونے والی گفتگو میں پہلے فواد چودھری صاحب نے آج جن کو بات کی تھی کہ خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے اور ہمیں ایسی اطلاعات ملی ہے کہ عمران خان صاحب کو قتل کرنے کی منصوبہ بندی ہوئی ہے، کوئی سازش ہے ایسی، تو اس پہ خان صاحب نے آج اینکر سے ہونے والی گفتگو میں اس بات کی تصدیق کی ہے کہ بالکل ایسا ہی ہے، مجھے جان سے مارنے کی پلاننگ ہو رہی ہے، میرے خلاف ایسی سازش ہو رہی ہے، میری جان کو خطرہ ہے. بالکل یہ خطرہ حقیقت میں ہے، جس پہ شہباز گل صاحب بھی بتا رہے تھے کہ پچھلے کچھ عرصے سے خان صاحب کی سیکیورٹی جو ہے وہ کچھ ایسی اطلاعات ملی تھی کہ انہیں خطرہ ہے، وہ بڑھا دی گئی تھی. اور اس پہ اب ناظرین یہ ہو رہا ہے کہ جو خطرناک چیز اس وقت جو خطرہ دوبارہ سے اٹھ رہا ہے وہ ہے اسلام آباد کے ریڈ زون میں ڈی چوک پر دوبارہ سے کوئی ٹکراؤ ہو سکتا ہے. پہلے تو یہ رکوایا تھا، اٹارنی جنرل نے گارنٹی دی تھی کہ ہم جلسہ نہیں کر رہے ڈی چوک پہ، کوئی بندے اکٹھے نہیں کر رہے تحریک عدم اعتماد والے دن، لیکن پی ٹی آئی کی جانب سے مسلسل ایک میسج چل رہا ہے تمام ان کے سوشل میڈیا گروپس کے اندر، ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کے اوپر اور ان کے واٹس ایپ گروپس کے اندر کہ تمام کارکنان سے اپیل کی جا رہی ہے کہ آپ پہنچیں. آج ایک آڈیو کال بھی جو ہے آئی ہے، وائس نوٹ بھی آج چلا ہے سی ایم کے پی کا کہ جمعے کے بعد لوگ نکلیں، پرٹیکولرلی وہ لوگ جو منحرفین ان کے گھروں کا گھیراؤ کریں جا کے. بڑی افسوسناک بات ہے، اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے لیکن ایسا ہو رہا ہے، اور خان صاحب یہ چاہ رہے ہیں، ابھی بھی دیکھ رہے ہیں، انہیں امید ہے کہ شاید اس طرح سے گھیراؤ کر کے مشکل صورتحال میں ڈال کے، ٹف سچویشن میں ڈال کے ہم جو منحرفین ہیں ان کے ووٹ ہم واپس کر دیں، وہ واپس آ جائیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف. اور اب جو حالات فی الوقت بنتے نظر آ رہے ہیں اس میں جے یو آئی نے بھی اپنے کارکنان کو، انصار الاسلام کو الرٹ رہنے کا حکم دیا ہے کہ آپ الرٹ رہیں، جو ان کے ڈنڈا بردار خاکی وطنیوں والے جو انصار الاسلام کے رضاکار ہیں، آپ الرٹ رہیں، رضاکار فورس جو ان کی ہے انصار الاسلام، آپ الرٹ رہیں، اور ایسے کوئی بھی حالات اگر پیدا ہوتے ہیں تو آپ لوگ بھی ڈی چوک پر پہنچے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کا مقابلہ کرنے کے لیے. اگر ایسا ہوتا ہے تو خانہ جنگی ہوگی، مار داڑ ہوگی. چھوٹی سی ایک اور چیز جو یوسف رضا گیلانی صاحب نے اپیل کی تھی صادق سنجرانی صاحب کے خلاف ووٹ کاؤنٹ کے معاملے پہ، وہ ریجیکٹ ہو گئی ہے، اور صادق سنجرانی صاحب ہی فی الوقت رہیں گے چیئرمین سینٹ. باقی جو معاملہ رہ گیا، اب شہباز صاحب شاید بن جائیں پرائم منسٹر اور حمزہ شہباز صاحب کل سی ایم بن جائیں، لیکن اس پہ سرپرائزز جو ہیں ان کا ہر کسی کو انتظار ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.